बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, हमारे मुल्क के अंदर बड़े गलीज किस्म के खतरनाक खेल का आगाज हो चुका है। ये खेल काफ़ी अरसे से खेला जा रहा था, बल्कि अब इसकी निशानदही होना शुरू हो गई है और इस खेल का शिकार आप या आपके घर की खवातीन भी हो सकती हैं। इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है ताकि आपको अंदाजा हो कि हमारा माशरा किस कदर इखलाकी पस्ती का शिकार हो चुका है। आज से 2-3 रोज पुरानी बात है, रमजान का आखिरी अशरा चल रहा था, आखिरी रोजे चल रहे थे। आज ईद का तीसरा दिन है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं। रमजान के आखिरी अशरे के दौरान पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है कराची, इसका इलाका है सदर। ये इलाका जो ना, ये यहां पर होटल्स काफी ज्यादा हैं। यहां पर 2 मशहूर होटल्स में छापा मारा गया, एफआईए की तरफ से छापा मारा गया था और इस छापे के दौरान 33 खवातीन को बाजियाब कराया गया, लड़कियों को बाजियाब कराया गया। जो 33 लड़कियां थी, इनकी उम्रें 20 से 30 साल के दरमियान थी और इनको लाहौर से और पंजाब के दूसरे शहरों से कराची लाया गया था और कराची से इनको विजिट वीजा लगवा के दुबई ले जाया जा रहा था। किस काम के सिलसिले में, अब मैं आपको पूरी डिटेल बताने जा रहा हूं। इस सारे छापे के दौरान 3 मर्दों को गिरफ्तार किया गया। उनमें से एक का नाम है इम्तियाज अली, दूसरे का नाम है फरमान और तीसरे का नाम है जिया। जिया साहब की तो अपनी उम्र जो है ना, वो 60-64 साल की है। सबकी तस्वीर, सबकी गुफ्तगू मैं अब आपको सुनाऊंगा। मतलब इनकी अपनी बेटी भी, इन खवातीन जो लड़कियां बाजियाब कराई गई ना, इनसे इनकी उम्र बड़ी होगी, लेकिन इस तरह के गलीज धंधे में ये सारे के सारे लोग मुलविस हैं। जरा ये इम्तियाज अली की जरा गुफ्तगू सुनीगा, उसके बाद जरा भाई होटल में जा रही थी रक्स के लिए। ठीक है, कोई गलत काम नहीं था। अब ये कह रहे हैं जनाब इम्तियाज अली, जो कि ये एजेंट है, ये लाहौर का एजेंट है, ये कह रहा है कोई गलीज काम के लिए, गंदे काम के लिए नहीं जला रहे थे। इनको नाइट क्लब में ले जाके रक्स करना था, गैर मर्दों के सामने इनको रक्स करना था, नाचना था, गाना था। किस तरह के कपड़े पहन के, ये आप बेहतर तरीके से अंदाजा लगा सकते हैं। इसमें कोई गलत काम नहीं है इनके बकौल। हाँ, इस गलत काम में ये अपने घर की खवातीन को मुलविस नहीं करेंगे, लेकिन दूसरे घर की, गरीब घर की बच्चियों को, बहनों को जरूरी मुलविस करेंगे। अब ये काम चल किस तरह था, जरा गौर से सुनिएगा। बेसिकली हुआ ये जो 33 खवातीन हैं, इनको यहां पर लाया गया, इनके विजिट वीजे लगाए गए दुबई के। अगर कोई ये कहे ना आपको कि भाई हमारा मुल्क तरक्की नहीं करता, तो ये वीडियो दिखा दीजिएगा उनको। हमारा मुल्क तरक्की कर रहा है, लेकिन किस तरीके से कर रहा है। पहले हम भिखारी भेजा करते थे, सऊदी अरब, दुबई, दूसरे ममालिक के अंदर भिखारी भेजा करते थे। अब इस तरह की लड़कियों को भेजा जा रहा है वहां पर जिस्म फरोशी करने के लिए, वहां पर रक्सो जो महफिलें होती हैं, आप समझ गए होंगे, और ये जबरन कराया जा रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि अपनी मर्जी से करती, कोई लड़की अपनी मर्जी से नहीं कर सकती है, जबरन कराया जाता है। अब होता क्या है, ये विजिट वीजे पे इनको भेजते हैं दुबई। 3 महीने का विजिट वीजा होता है, 90 रोज का। 80-85 दिन ये वहां पर रहकर वापस आ जाती है ताकि ये ब्लैक लिस्ट ना हो, इनको डिपोर्ट ना किया जाए। इनको बार बार भेजा जाता है, मतलब 3 महीने के लिए गई, फिर वापस आएंगी, फिर 3 महीने बाद फिर इनको भेजा जाएगा और इनसे ये काम कराया जाएगा। एक लड़की पे, ये खुद इम्तियाज अली जो कि ये एजेंट है, लाहौर का एजेंट है, और इस वक्त लाहौर के अंदर तकरीबन 600 से 700 के करीब एजेंट्स घूम रहे हैं, जो मुख्तलिफ घरानों की खवातीन को, बहनों को, बच्चियों को, जो कि गरीब घराने की होती हैं, उनको वर्गलाते हैं, पैसों का लालच देते हैं, उनसे कहते हैं कि हम तुम्हें दुबई में ले जाके, सऊदी अरब में ले जाके मेहनत मजदूरी करवाएंगे। मतलब घर में जैसे मासियां काम करती हैं वो काम कराएंगे, और फिर जबरन इनको या तो जिस्म फरोशी पे लगाया जाता है या फिर दुबई में नाइट क्लब्स में डांस पे लगा दिया जाता है। ये जबरन किया जाता है। और किस तरह से करते हैं जरा ये भी सुनिएगा। होता यह है कि जिस घर से ये लेकर आते हैं, इनको घर का अंदाजा होता है, घर के फैमिली मेंबर्स का अंदाजा होता है, सब चीजों का अंदाजा होता है। ये लड़कियों को कहते हैं कि आपको वहां पर जाना है और घर में जो मासी कल्चर होता है ना, मतलब आपने मासी की तरह काम करना है। जैसे कराची में मासियां आके काम करती हैं, इस तरह से आपने दुबई में या सऊदी अरब में जाके काम करना होता है। इन लड़कियों को इसकी भनक भी नहीं होती कि इनको किस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है। इनको यह बता दिया जाता है आपको इकामा नहीं दिलाएंगे, इकामा है भाई 10, 12, 15 लाख का, हम आपको विजिट वीजे पर लेके जाएंगे, ये काम कीजिएगा, फिर वापस आ जाएगा, 2 महीने बाद फिर वापस चले जाएगा, कोई नहीं पकड़ता। अब ये इनको इस तरह से वर्गला के लेकर आते हैं। जैसे ये दुबई या सऊदी अरब पहुंचती हैं, इनको जिस्म फरोशी पर मजबूर किया जाता है या फिर इनको क्लब में डांस करने पर मजबूर किया जाता है। जब ये रेजिस्टेंस शो करती हैं, मुजाहमत करती है कि भाई आपने तो हमें घर में नौकर चाकर के लिए लेकर आए थे, ये काम करने के लिए थोड़ी बोला था आपने हमें, तो फिर क्या करते हैं कि इनको पता होता है कि इनका मोहल्ला कौन सा है, घर में लोग कितने हैं, भाई बहन कितने हैं, ये उनको डराने और धमकाने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि आप पर 3 लाख रुपए खर्च हुए हैं,
اس سارے عمل میں، اس میں ٹکٹ بھی ہے، اس میں اکوموڈیشن بھی ہے، اس میں سارے ویزے کے معاملات بھی ہیں. آپ ہمیں اب 10 سے 15 لاکھ روپے دیجئے تو بھلے شوق سے آپ یہ کام مت کیجئے. 10 سے 15 لاکھ روپے دے دیجئے اور اس کے بعد اللہ خیر سے اللہ آپ اپنے گھر چلے جائیے. لوگ بیچارے مجبور ہو کے یہ کام کرنا شروع کرتے ہیں. اطلاع ملی، چھاپا مارا، 33 لڑکیوں کو بازیاب کرایا گیا، ان کے گھر والوں کے حوالے کیا گیا، کیونکہ آبویسلی یہ تو ایک طریقے سے متاثرہ خواتین تھی نا. ایک خاتون کو حراست میں لیا گیا جو کہ گھر میں جا کے ان بچیوں کی ماؤں کو یا بڑے لوگوں کو ورغلاتی تھی کہ بھائی تمہاری بیٹیاں اتنے پیسے کمائیں گی، غلط کام کوئی نہیں ہے. اب جس بے شرمی کے ساتھ یہ امتیاز علی جو ایجنٹ ہے یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ڈانس کرنا تھا، کوئی غلط کام نہیں کرنا تھا، تو بھائی اپنے گھر کی خواتین سے پہلے یہ کام کروا لیتے، اس کے بعد دوسرے کی گھر کی خواتین کو آپ یہ ڈسٹرب کرتے، ان کو ہی کرتے. نہیں، دوسرے کی گھر کی خواتین سے آپ نے پیسے کمانے اور اس کو آپ نے، میں نے آپ سے ویڈیو کے آغاز میں کہا تھا نا کہ ہمارا معاشرہ کس حد تک اخلاقی پستی کا شکار ہو چکا ہے، اس کا اندازہ آپ کو ہوگا. یہ سوچ ہے اس بندے کی. سوچئے یہ میڈیا میں یہ بیان دے رہا ہے پولیس کی ایف آئی اے کی موجودگی میں، تو جب پولیس ایف آئی اے میڈیا موجود نہیں ہوتی ہوگی تو یہ گھر والوں کو کس طریقے سے ان کی ذہن سازی کیا کرتا ہوگا. وہ وقت دور نہیں، آپ یقین جانیے ان جیسے بے شرمے لوگوں کی وجہ سے وہ وقت دور نہیں ہے کہ پاکستانیوں کو سعودی عرب کا، دبئی کا، ویسٹرن کنٹریز کا ویزا ملنا ہی بند ہو جائے گا. کیونکہ انہوں نے اپنی گندگی پورے پاکستان کے اندر پھیلانے کے بعد انہوں نے اس سارے معاملے کو پاکستان سے باہر لے جانے کا بھی فیصلہ کیا. آپ سعودی عرب میں جا کے دیکھیے، عمرے کے ویزے پر پڑھی لکھی سوفسٹیکیٹڈ قسم کی فیملیز ہوں گی، آپ دیکھ کے پہچان نہیں سکیں گے، بلکہ آپ تو ان سے متاثر ہو کے ان کو پیسے دے دیں گے کہ یار یہ منگتے نہیں ہیں، یہ ضرورت مند ہے، ان کے ساتھ واقعی میں کوئی مسئلہ ہو گیا. ایسے پڑھے لکھے لوگ انگلش بول رہے ہوں گے، اردو بڑی اچھی نفیس قسم کی اردو بول رہے ہوں گے، اور لیکن کیا پیسے مانگ رہے ہوں گے. انہوں نے اس کو نا، یہ جو گدہ گری ہے، یہ جو بے شرمی والا کام ہے، اس کو انہوں نے پروفیشنل لیول پر لے کے چلے گئے اور پھر یہ کام ہو رہا ہے. اس وقت 600 سے 700 کے قریب ایجنٹس ہیں جو لاہور میں گھوم رہا ہے، اور ان کے ابا کون ہیں؟ ان کے ابا وہ ہیں جو دبئی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، جو وہاں پر یہ خواتین آتی ہیں، ان کو اس طریقے سے کلبز میں لگواتے ہیں، جسم فروشی میں لگواتے ہیں، دیگر معاملات میں لگواتے ہیں. پچھلے دنوں سعودی عرب سے خواتین کو باقاعدہ طور پر ڈیپورٹ کیا گیا سزا ملنے کے بعد. کراچی ایئرپورٹ پر پہنچی، جب ان کا پاسپورٹ دکھا گیا تو ڈیپورٹ کی سٹیمپ لگی ہوئی تھی. جب ڈیپورٹ کی سٹیمپ لگی ہوئی تھی تو ظاہر سی بات ہے تفتیش ہوئی، معلومات کی گئی، پتہ چلا کہ بھائی جسم فروشی کرتے ہوئے پکڑی گئی. اچھا، جب جو جسم فروشی کر رہی تھیں ان کو جب پوچھا تو انہوں نے کہا بھائی ہم اس سے جبرن یہ کام کرایا جا رہا تھا. ان کی کوئی مینیجر تھیں جو ان سے جبرن یہ کام کرا رہی تھی. یہ ہمارے معاشرے کے اندر معاملات ہو رہے ہیں اور یہ بڑے کھل کر اب سامنے آ رہے ہیں. میں بھی جب پوری ویڈیو دیکھ رہا تھا تو یہ جو ایف آئی اے کی غالباً شاید کوئی اہلکار ہوں گی، انہوں نے بتایا کہ بھائی بے تحاشا خواتین تو جا چکی ہیں دبئی میں اور سعودی عرب میں ہیں، اور یہ 3 مہینے کے لیے جاتی ہیں. یہ اپنے آپ کو بلیک لسٹ نہیں کرتے ہیں، 3 مہینے کے لیے جائیں گے، واپس آ جائیں گے، پھر کچھ دنوں کے بعد پھر واپس ان کا ویزا لگوایا جائے گا، پھر یہ چلے جائیں گے، اور اس طرح سے کام چل رہا ہے. سوچئے ہمارے ملک کا نام کا کیا کر رہے ہیں یہ لوگ، اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے، پوچھتے کن لوگوں کو ہیں؟ جو کہ صحیح سے کوئی عمرے کا ویزا لے کے جا رہا ہے، کوئی جاب کا ویزا لے کے جا رہا ہے، ان کو تنگ کر رہے ہوتے ہیں، ان کو آف لوڈ کر رہے ہوتے ہیں. اب آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.